अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिरकार अजहर सदीक ने दौरान इद्दत निकाह केस के पीछे की हकीकत बता दी और ये भी बता दिया कि कप्तान को तो नाजायज सजा दी गई है और मैं बताता हूँ कि कौन कौन बदकिरदार है। उन्होंने मरियम नवाज समेत बड़े बड़े नाम ले लिए। आइए पहले अजहर सदीक की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। इस चौराहों में मुझे आज 30 साल हो गए हैं, शर्म से डूब मरने का मकाम है। आज वकील कहलाते हुए मुझे शर्म आ रही है। किस मुंह से ये जज, यार खुदारा भाई क्या हो गया तुम लोगों को? अभी कल ही इस्तीफा तुम्हारे मुंह पे चपेट था इस निजाम के ऊपर। जस्टिस शाहिद जमील का वो इस निजाम के ऊपर चपेट था। एक सच सुनना है ना, इन जजेस को इनके माँ बाप की कसमें। अब सच बताओ कौम को आके, तुम्हें आइन और कानून के मुताबिक फैसले नहीं कर ले, अगर दबाव में कर ले है तो फिर छोड़ जाओ, दे जाओ इस्तीफे और घर चले जाओ। नहीं तो याद रखना, ना दुनिया में बचोगे ना रब की आखिरत की लाठी से बचोगे। देखिए मैं तो यही समझ रहा था, यानी अजहर सिद्दीक वो आदमी था जिसने लॉयर्स मूवमेंट में 26 दिन जेल में वक्त गुजारा है। अहमदिया की आजादी का नारा लेकर खावर मानेका से पहले एक और फरीक था इस्तेकाम पाकिस्तान में, और चौधरी फरीक था, वो ढूंढ के लाया था बंदे ना। वही मुफ्ती है, वही मुफ्ती पहले कहता था कि जब एक दफा इद्दत का उसने कह दिया बात। और मुझे ये बताइएगा, मैं तो हैरान हूँ हमारे उलमा इकराम इस पे खामोश कैसे बैठ सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, जस्टिस अली ज़िया बाजवा का फैसला, और इद्दत का पीरियड 39 डेज को कहते हैं, एक अलग इशू है। अगर ये खावर मानेका हो, मैं भूल गया यार, खावर मानेका तो साबका चीफ जस्टिस रहा है शायद का, और नहीं खावर मानेका साबका आर्मी चीफ रहा है कि उसके लिए जेल ट्रायल तारीख का दुनिया में मजाक उलझ गया। 26 घंटे में, क्या कह रहा हूँ 26 यार 26, मुझे ये बताए 26 घंटे में आज तक आपने सच्ची बताना मुझे, आज तक मुझे वकालत की दस्त की स्याही में 92 से हूं मैं, और आज 2024 से 32 साल हो गए, मैंने आज तक ये नहीं देखा यार यानी क्या ऐसी जल्दी क्या है। वो ये इंसाफ के साथ खुलवाड़ है। देखिए मैं पहली बात है, वैसे शर्म से डूब आना चाहिए, कालक भर लेना चाहिए, उसे ना चादर बैठा के फैला के बैठ जाना चाहिए खावर मानेगा को, कि वो शुरू में बैठ के इस ऑफिस को एंजॉय करते रहे। खान साहब ने या बुशरा बीबी ने निकाह किया है, कोई वैसे नहीं रह रहे थे। मैं वो नहीं बातें करना चाहता, मैं वो बातें नहीं करना चाहता कि आज शादी हुई 2 महीने बाद बच्चा पैदा हो गया, अगर ये केस खोल लिया ना आपने तो फिर केस वो भी खुलेंगे। याद रखिएगा, हमें शर्म और हया मारती है, हमें शर्म और हया मारती है कि शादी के 2 महीने बाद या 3 महीने बाद रिकॉर्ड में डॉक्टर यास्मीन राशिद का बयान मौजूद है। मैं नहीं दोहराना चाहता, मैं तो सिर्फ इतना कहता हूँ जस्टिस शाहिद जमील के बाद अब पूरी जुडिशरी को इस्तीफा दे देना चाहिए। ये जुडिशरी इस लायक नहीं है, मर्द नहीं है इनमें लोग। और बेलने जवां आई सी ना, खावर मानेका रह गया है कि जिसका आपने फैसला करना है 26 घंटों में। खावर मानेका है क्या, उसको तारे लगे हुए हैं? और पूरे दुनिया में जो बाशरा गरीब आदमी है जिसके बच्चे जेलों में सजाएं भुगते फिर रहे हैं, इतनी शर्म होती इन लोगों को तो बैठ के उनका फैसला करते कि जिसके बेचारे की रोजी रोटी छिप गई है उनके फैसले करते। अब मेरा तकाजा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, हर केस का फैसला इसी तरह करो, डायरेक्शन दो कि 26 घंटे के अंदर अंदर इंसाफ मिलना चाहिए, तारीख में लाभ रह जाएगा तुम्हारा। अगर नहीं कर सकोगे तो फिर इस निजाम में मत रहना इस निजाम में। देखिए मैं तो एक बात बता दूं आपको, मैं तो इमरान खान को ज्यादा देर जेल में नहीं देख रहा। जितने केसेस हैं इसमें इतने कानून की आइन की धज्जियां बखेर दी है, इसमें इमरान खान साहब बाइज्जत बरी होना है। कज़फ का मुकदमा होना है खावर मालिका पे। खावर मालिका इसी केस में आप जेल में देखेंगे, मैं बड़ी बात बता रहा हूं आज आपके सामने। खावर मालिका इसी केस में वो मौलवी साहब भी और अब्बास भी जिन्होंने झूठी गवाही दी है ये कज़फ में, ये सारे के सारे आपको जेलों में नजर आएंगे। बनी गाला में बुशरा बीबी को क्यों रखा गया, इसी फैसले के हवाले से? देखिए बुनियादी तौर पर एक जो आप सस्पिशियस कह सकते हैं, जो अंदाजा कह सकते हैं कि बनी गाला को किसी न किसी तरह से आप समझ लें कोई कैमरे लगाने हैं या कोई और आपके ज़हन में बात है, या दूसरी वजह ये है कि अगर जेल में रखते हैं तो मियां बीवी आप कबूल करते हैं, तो फैसला तो पहले ही हो चुका था मियां बीवी कबूल नहीं करना। ये सजा हुई है फौजदारी में, निकाह सिविल लायबिलिटी है। जब कुछ सिविल कोर्ट कहेगी सजा तो सस्पेंड होने में देर नहीं लग रही है, बता दूं मैं आपको, लेकिन निकाह आज भी कायम है। और वो जो कोई फैमिली कोर्ट या सिविल कोर्ट कहेगा तब दिखेगी उस बात। अगर मेरिट पे के इलेक्शन हुआ, साफ शफाफ इलेक्शन हुए, लोगों को वोट डालने दिए गए, तो साफ सी बात है उस 2/3 अक्सरियत से इमरान खान आ रहा है। अब चूंकि तयशुदा है,
اب نواز شریف کو تو نہیں بنانا انہوں نے، ڈارک ہارس سے آئے گا اس میں نون لیگ کی بات کر نون لیگ ساتھ ہوگی، کسی کے ساتھ اگر جو دھاندلی وغیرہ کر لی ہے اس میں، تو یہ سال بھی نہیں چلنا انہوں نے، اس ملک کے ساتھ وہی کھلواڑ ہو رہا ہے، اس ملک کی تباہی ہو گئی ہے، معیشت تباہ ہو گئی ہے، لوگوں کو ٹرسٹ نہیں رہا اس ملک کے اوپر، یہ اس سے زیادہ ورس حالات ہونے ہیں۔ ایسے میں کبھی حیران ہوتا ہوں، وزیر اعظم بہت سارا جگہ ہمارا رہتا تھا، عمران خان نے اسمبلیاں بالکل تحلیل کی، اگر 30 تاریخ کو الیکشن ہو جاتے تو 9 مئی کا واقعہ کبھی نہ ہوتا، یاد رکھیے گا یہ ریکارڈ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ مجرم نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز اور زرداری خاندان کی باتیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں، ان کا کیا کردار رہا ہے یہ تو سبھی جانتے ہیں، اور کپتان کا سیاست میں آنے سے پہلے کا کردار بھی سبھی جانتے ہیں، یہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ کپتان خود کہتا تھا کہ میں اسلام سے دور تھا، مجھے اسلام کی تعلیمات کا زیادہ علم نہیں تھا، اور میں جیسا بھی تھا سب کے سامنے تھا، لیکن جیسے ہی میں سیاست میں آیا اور اسلام کے قریب ہوا تو پھر میں نے سب کچھ چھوڑ دیا اور پھر اسلام کے مطابق زندگی بسر کرنے لگا۔ لیکن ناظرین، عمران خان کی پہلے کی زندگی اور اب کی زندگی تو سب کے سامنے ہے۔ باقی سیاستدان جتنے مرضی گریں، وہ جتنے بھی جرائم کرتے ہیں چوری چھپے کرتے ہیں اور اپنے تمام جرائم کو چھپا لیتے ہیں، لیکن جو بھی سچ ہوتا ہے وہ آج یا پھر کل کسی نہ کسی کے سامنے آ ہی جاتا ہے۔ ان تمام سیاستدانوں کے کردار کے بارے میں تو سبھی جانتے ہیں، تو عمران خان چونکہ با کردار تھے، اسی وجہ سے انہوں نے عمران خان کے کردار کو نشانہ بنایا، اور عمران خان کے کردار کو نشانہ بنا کر انہوں نے عوام کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ عمران خان بد کردار اور بے ایمان شخص ہے، تاکہ پی ٹی آئی کے ووٹرز کو توڑا جا سکے۔ لیکن اب ان کی یہ بھول ہے، کیونکہ عوام سمجھدار ہو چکی ہے، عوام اب سب کچھ جانتی ہے۔ اظہر صدیق کا کہنا تھا کہ جس طرح سے عمران خان کے خلاف ناجائز مقدمہ بنا کر عمران خان کو سزا دی گئی، ان کو لگتا ہے کہ اب یہ آگ نہیں پھیلے گی، لیکن اب جو پریسیڈنٹ یہ سیٹ کر چکے ہیں، اب اس کی آگ مزید ہر طرف پھیلے گی۔ وہ سیاستدان جو حقیقتاً بد کردار ہے، اب ان کی بھی باری آئے گی۔ عمران خان اتنے بے ضمیر اور بے حیا نہیں کہ وہ کسی کے کردار پر بات کرتے۔ عمران خان نے ہمیشہ سیاست کی بات کی ہے، عمران خان نے بہت سی باتوں پر مخالفت کی ہے، لیکن کبھی بھی کردار کشی نہیں کی۔ اب جب انہوں نے خود ہی یہ آگ لگائی ہے تو یہ آگ تھمنے والی نہیں، بلکہ یہ آگ اب ان کے گھر تک بھی پہنچے گی۔ اظہر صدیق کا مزید کہنا تھا کہ لوگوں کو اب یہ بھی پتا چلے گا کہ شادی سے پہلے کس سے تعلقات تھے۔ بیسیکلی اظہر صدیق کا اشارہ مریم نواز کی طرف تھا، جن کے بارے میں سبھی جانتے ہیں کہ ان کا کردار کیسا ہے۔ عمران خان کو اس طرح سے ناجائز اور غیر قانونی طور پر سزا دے کر یہ خود پھنس جائیں گے، کیونکہ عمران خان کی سزا تو جلد ہی عدلیہ سے معطل ہو جائے گی، کیونکہ کیسز ہی بہت کمزور ہیں اور یہ کیسز ختم ہو ہی جائیں گے۔ لیکن اب نون لیگ اور زرداریوں کو اپنی فکر کرنی چاہیے، کیونکہ بہت جلد ان کی بھی باری آنے والی ہے۔ ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔